मस्जिद कूफा में दरार, क़यामत की एक और निशानी पूरी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। यकीनन तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। हम उसकी तारीफ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और आखिरी नबी हैं। नाजरीन, इनेकाद क़यामत जो कि इस दुनिया फानी के खात्मे और इंसानी आमाल के मुहासबे का नाम है, अमर हक है और इस पर ईमान ना रखने वाला मुसलमान नहीं। क़यामत का कायम होना तो बरहक है, लेकिन यह कायम कब होगी, इस बात को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने और अपने नबी आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान राज रखा है। ताहम इसके साथ साथ इसकी चंद निशानियां भी मुकर्रर फरमा दी हैं, ताकि उनको देखकर अहले ईमान ये जान लें कि अब इनेकाद क़यामत का वक्त करीब है। मुसलमानों के नजदीक क़यामत से कबल इमाम मेहदी की आमद यकीनी समझी जाती है। हजरत मेहदी उम्मत में एक मुजद्दद, कामिल और एक आदिल का दर्जा रखते हैं। जिस तरह इमाम मेहदी की आमद क़यामत की निशानी समझी जाती है, इसी तरह इमाम मेहदी की आमद से कबल भी कुछ निशानियां बताई जाती हैं। ऐसी ही एक निशानी के मुतल्लिक हम अपनी आज की इस वीडियो में बात करेंगे, जिसकी तस्वीर सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं कि वो निशानी पूरी हो चुकी है। आज की इस वीडियो में हम आपको इस निशानी के मुतल्लिक बताएंगे, साथ इसकी तस्वीर भी दिखाएंगे। इसके अलावा कुर्ब क़यामत की सबसे बड़ी निशानी हजरत इमाम मेहदी की आमद के बारे में बताएंगे कि आप कौन हैं और किसकी औलाद में से पैदा होंगे, इनका ज़हूर कब होगा, कौन लोग होंगे जो इनका साथ देंगे, आप कितने अरसे तक जमीन पर हुकूमत करेंगे और इमाम मेहदी के ज़हूर के वक्त मुसलमानों के हालात क्या होंगे और इमाम मेहदी का दौर मुसलमानों के लिए कैसा होगा। तमाम तर तफसीलात आज की वीडियो में आपको बताएंगे। वीडियो में आगे चलने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क़यामत की निशानियों का जिक्र कुरान मजीद की सूरह मोहम्मद आयत नंबर 18 में यूं फरमाया है, तो अब ये मुनकर लोग सिर्फ क़यामत ही का इंतजार कर रहे हैं कि वो इन पर अचानक आ पहुंचे। सो वाकई इसकी निशानियां करीब आ पहुंची हैं। फिर इन्हें उनकी नसीहत कहां मुफीद होगी जब खुद क़यामत ही पहुंचेगी। क़यामत की वो इलामात जिनका ज़हूर क़यामत के इंतहाई करीबी ज़माने में होगा और जिनके ज़हूर के बाद क़यामत यकलख्त वाक़या हो जाएगी, इन इलामात को क़यामत की इलामत कुबरा का नाम दिया जाता है। ये क़यामत के इंतहाई करीबी ज़माने में वाक़या होंगी और इनका ज़हूर पै दर पै होगा। इनके ज़हूर की निशानी ये होगी कि ये एक दूसरे के साथ बाहम मुंसलिक होकर ज़हूर पजीर होंगी। इनके बारे में कोई वाज़े रहनुमाई तो नहीं मिलती कि ये कब ज़हूर पजीर होंगी, लेकिन अहादीस मुबारका में उनके ज़माने का ज़हूर का इशारा ज़रूर दिया गया है। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की इलामात कुबरा के ज़माना ज़हूर का जिक्र अपने एक फरमाने मुबारका में यूं किया है। हजरत अबू क़तादा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत की निशानियां किसी भी 1000वें साल की दूसरी सदी खत्म होने के बाद जाहिर होंगी। इसका मफहूम यह है कि क़यामत की इलामात कुबरा जिनकी तादाद 10 है, जब भी जाहिर होना शुरू होगी वो किसी भी 1000वें साल के शुरू होने के बाद पहली 2 सदियों के इख्तिताम पर आएगा। यानी 1000वां साल कोई भी हो सकता है, खा वो कई 1000 बरस के बाद आए या लाखों बरस के बाद। इस अमर का तयन नहीं किया गया। जैसा कि अब सनी हिजरी का दूसरा 1000वां बरस शुरू होने वाला है, मसलन इस वक्त 1429 सन हिजरी है। गोया सन हिजरी को शुरू हुए पहला 1000वां साल खत्म हो चुका है। इस पर मजीद 4 सदियां बीत चुकी हैं और 28 साल अगली सदी के भी गुजर चुके हैं। अब 15वीं सदी हिजरी जा रही है। नाजरीन, अब इमाम मेहदी की आमद से कबल नमूदार होने वाली उस निशानी के मुतल्लिक आपको बताते चलें जो इस वक्त सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है। कुछ तस्वीर आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे। यह मस्जिद कूफा का दरवाजा है जो कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के नाम से मंसूब है। इसको बाबे हजरत भी कहते हैं। नाज़रीन, इसमें दरार आना वक्त आखिर की एक निशानी है। इस दरवाजे में दरार आने का मतलब यह है कि वक्त आखिर करीबान पहुंचा है।
नाजरीन, ये दरार बार बार भर दी जाती है, इसको रफू किया जाता है, लेकिन ये दरार दोबारा से जाहिर हो जाती है, बल्कि पहले से ज्यादा नुमाया हो जाती है। ये नहीं हो सकता कि हुकूमत के पास फंड्स ना हो, उनके पास पैसे ना हो कि वो ये दरार भर ना सकें। लेकिन नाजरीन, ये दरार जितनी भरते हैं उसके बाद दोबारा से नुमाया हो जाती है। इस दरार का तज़किरा मुख्तलिफ रवायात में मौजूद है और रिवायात के मुताबिक ये इमाम मेहदी के आने की एक बहुत बड़ी निशानी है। आप दोस्तों की इस दरार के बारे में क्या राय है कि क्या वाकई ये दरार है या महज सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली सिर्फ एक खबर? नाजरीन, अगर इमाम मेहदी के मुतल्लिक बात करें तो मासूम जात सिर्फ अंबिया इकराम की है। याद रहे कि इमाम मेहदी अंबिया अलैहिस्सलाम में से नहीं होंगे, बल्कि अल्लाह ताला के मुकर्रब और बरगुज़ीदा बंदे होंगे जिनका ज़हूर आखिरी ज़माने में होगा। आपका नाम नामी मोहम्मद या अहमद है, जबकि मेहदी उनका नाम नहीं लक़ब है, जिसके मानी है हिदायत याफ्ता। मुकम्मल बाअदब नाम के साथ लक़ब हजरत इमाम मेहदी अलैहिर्रज़वान है। हजरत मेहदी हसनी सादात में से होंगे। इनका नाम नामी मोहम्मद या अहमद होगा। इनके वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा। अक्सर उलमा किराम इमाम मेहदी को हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के बड़े बेटे हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु की नस्ल सादात में से ज़हूर होने को मस्तनद मानते हैं। हजरत अली ने अपने साहबजादे हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ देखकर फरमाया, मेरा बेटा जैसा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में फरमाया सरदार है, अनकरीब इसकी पुश्त से एक शख्स पैदा होगा जिसका नाम तुम्हारे नबी के नाम पर होगा। वो इखलाक व आदात में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे होगा, जाहिरी शक्ल सूरत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे ना होगा। फिर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अदल व इंसाफ से जमीन भर देने का वाकया बयान फरमाया। मेहदी वालिद की तरफ से हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद से और वालिदा की तरफ से हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद में से होंगे। हजरत उम्मे सलमा फरमाती हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना कि मेहदी मेरे खानदान में से फातिमा की औलाद में से होंगे। अहादीस और रवायात के मुताबिक सैयदिना इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की पैदाश मदीना तैयबा में उस वक्त मौजूद एक कस्बा कुर्रा में होगी और 30 से 40 साल का अरसा मदीना तैयबा में ही गुजारेंगे। बाद अज़ां एक हज के मौके पर मक्कतुल मुकरमा में हिजरे अस्वद और मुकाम इब्राहिम के दरमियान आपके हाथ पर 313 अकाबरीन उम्मत बैत करेंगे और 7 उलमाए उम्मत पहले बैत करेंगे। आइए अब इमाम मेहदी के हुलिये की तरफ चलते हैं कि वो दिखने में किस तरह होंगे। हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत इमाम मेहदी मेरी औलाद में से होंगे, रोशनो कुशादा पेशानी, ऊंची नाक वाले, आपकी दाढ़ी घनी होगी, आपकी दाएं गाल पर एक तिल होगा, आपके कंधों के दरमियान हजूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसमें मुबारक की मोहर होगी, ऊपर ऊनी चादरें पहन रखी होंगी, हाथ में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार होगी, जवान होंगे, उम्र 30 से 40 साल के दरमियान होगी, दरमियाना कद, अकरहा जिस्म, स्याह जुल्फें, बड़ी सुरमगी आंखें, चेहरा सफेद सुर्खी माइल चमकते हुए सितारे महसूस होंगे, चौड़ी पेशानी, नाक ऊंची, दांत आगे से खुले हुए और उनसे नूर निकलेगा, सर पर अमामा कमली ओढ़े हुए होंगे। वो रूए जमीन को अदलो इंसाफ से भर देंगे, जिस तरह से वो जुल्म सितम से भरी हुई थी वो 7 बरस तक जमीन पर बरसर इक्तदार रहेंगे। यानी उम्मत को उनके दौर में जिन उमूर की जरूरत होगी और जो चीजें उसकी कामयाबी और बरतरी के लिए जरूरी होंगी और पूरे रूए जमीन के मुसलमान बेतहाशा कुर्बानियां देने के बावजूद महज इन चंद चीजों के ना होने की वजह से कामयाब ना हो रहे होंगे। हजरत इमाम मेहदी को कुदरती तौर पर इनका इदराक होगा। वो इन कोताहियों की तलाफी और इन चंद मतलूबा सिफात को बाआसानी अपनाकर उम्मत के लिए मिसाली किरदार अदा करेंगे। चंद सालों में वो सब कुछ कर लेंगे जो सदियों से मुसलमानों से बनना पड़ रहा होगा। याद रहे कि वो पहले से पैदा नहीं हुए हैं, बल्कि आम इंसानों की तरह पैदा होंगे। 40 साल की उम्र में उम्मत मुसलमा उनको अपना कायद बनाएगी। उनके हाथ पर बैठ करके कुफर के बर्पा करदा मजालिम के खिलाफ वो अजीम जहाद शुरू करेगी, जिसका इख्तिताम आलमी खिलाफत इस्लामी के क़याम पर होगा। हजरत इमाम मेहदी का हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु की नस्ल में होने की एक मंतकी वजह यह बयान की जाती है कि नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایثار کا مظاہرہ کرتے ہوئے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں حکومت سے دستبردار ہو گئے تھے اور محض مسلمانوں میں صلح اور اتفاق کی خاطر اپنا یہ جائز حق چھوڑ دیا تھا۔ اس کے بدلے جب آخر زمانے میں امت کو اتفاق اور اتحاد کی ضرورت ہوگی تو اللہ انہی کی اولاد میں سے ایک مجاہد لیڈر عالمی سطح پر خلافت کے قیام کے لیے منتخب فرمائیں گے، کیونکہ اللہ کا قانون یہی ہے کہ جو شخص اللہ کی رضا کی خاطر کوئی چیز چھوڑ دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو یا اس کی اولاد کو اس سے بہتر چیز عنایت فرما دیتے ہیں۔ چنانچہ محدود علاقے میں خلافت چھوڑنے کے بدلے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عالمی خلافت کا انعام ملے گا۔ جس طرح پیغمبر حضرت اسحاق کی اولاد سے بہت سے انبیاء کرام آئے اور حضرت اسماعیل کی نسل میں سے اللہ تعالیٰ نے صرف ایک نبی بھیجے جو خاتم الانبیاء تھے، اسی طرح حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسل سے بہت سے اولیاء آئے، جبکہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد سے ایک بہت بڑے ولی آئیں گے جو خاتم الاولیاء ہوں گے۔ یہ اہل علم کے قیاسات ہیں۔ اللہ پاک کی ذات حکمت والی ہے اور وہی اپنی حکمتوں کو بہتر جانتا ہے۔ آئیے اب دیکھتے ہیں کہ سچے مہدی کی کیا علامات ہوں گی جو ان کی پہچان کروائیں گی۔ حضرت علی ابن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت منقول ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مہدی ہم اہل بیت میں سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ ایک ہی رات میں ان کو یہ صلاحیت عطا فرما دے گا، یعنی اللہ تعالیٰ ایک ہی رات میں اچانک ان کو امارت اور خلافت کی یہ صلاحیت عطا فرما دے گا۔ اللہ اپنے خصوصی فضل و توفیق سے سرفراز فرما کر پہلے انہیں حقیقت کا الہام کریں گے اور اس مقام سے آشنا کریں گے جس سے پہلے وہ ناواقف تھے۔ ایک حقیقت اس سے حل ہو جاتی ہے اور وہ یہ کہ یہاں پر بعض قلوب میں یہ سوال اٹھ سکتا ہے کہ حضرت مہدی ایسی کھلی ہوئی شہرت رکھتے ہیں تو پھر ان کا تعارف عوام میں کیسے مخفی رہ سکتا ہے؟ اس لیے مصائب و آلام کے وقت ان کے ظہور کا انتظار معقول معلوم نہیں ہوتا، لیکن یہاں پر یہ حل بتا دیا گیا ہے کہ یہ صفات خواہ کتنے ہی اشخاص میں کیوں نہ ہوں، لیکن ان کے وہ باطنی تصورات اور روحانیت مشیت الہی کے ماتحت اوجھل رکھی جائے گی، یہاں تک کہ جب ان کے ظہور کا وقت قریب آئے گا تو ایک ہی شب میں ان کے اندر وہ ساری خصوصیات منظر عام پر آ جائیں گی۔ گویا یہ بھی ایک قدرت کا کرشمہ ہوگا کہ ان کے ظہور کے وقت سے قبل کوئی شخصیت ان کو پہچان نہ سکے گی، اور جب وہ وقت آئے گا تو قدرت الہی شب بھر میں وہ تمام صلاحیتیں ان میں پیدا کر دیں گی جن کے بعد ان کا مہدی ہونا خود ان پر اور تمام دنیا پر منکشف ہو جائے گا۔ جب ان کے ظہور کا وقت قریب آئے گا تو ایک ہی شب میں ان کی اندرونی خصوصیات منظر عام پر آ جائیں گی۔ گویا یہ بھی قدرت کا ایک کرشمہ ہوگا کہ ان کے ظہور کے وقت سے قبل کوئی شخصیت ان کو پہچان نہ سکے گی، اور جب وہ وقت آ جائے گا تو قدرت الہی شب بھر میں وہ تمام صلاحیتیں ان کے اندر پیدا کر دیں گی جن کے بعد ان کا مہدی ہونا خود ان پر اور تمام دنیا پر منکشف ہو جائے گا۔ حضرت مہدی کا تصور اسلام میں احادیث کی بنیادوں پر امت مسلمہ اور تمام دنیا کے نجات دہندہ کی حیثیت سے پایا جاتا ہے، اور سینوں میں ان کے آخرت یا قرب قیامت کے نزدیک نازل ہونے کے بارے میں متعدد روایات پائی جاتی ہیں، جبکہ اہل تشیع کے نزدیک حضرت مہدی امام حسن عسکری کے فرزند اور اہل تشیع کے آخری امام ہیں۔ امام مہدی وہ شخصیت ہیں جن کے بارے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات تمام مستند کتب مثلاً صحیح بخاری، صحیح مسلم وغیرہ میں ملتے ہیں۔ حدیث کے مطابق ان کا ظہور قیامت کے نزدیک ہوگا۔ ان کے وجود میں مسلمان متفق ہیں، اگرچہ اس بات میں اہل سنت اور اہل تشیع کا اختلاف ہے کہ آیا وہ پیدا ہو چکے ہیں یا نہیں۔ مسلمانوں کے نزدیک حضرت امام مہدی اور حضرت عیسیٰ قیامت کے نزدیک اسلامی حکومت قائم کر کے دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے۔ ایک ایسے شخص کے بارے میں عقائد تقریباً دنیا کے تمام مذاہب میں ملتے ہیں جو آخر دنیا میں خدا کی سچی حکومت قائم کرے گا اور دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دے گا۔ ایسے شخص کے بارے میں متعدد مذاہب میں پیش گوئیاں بھی ملتی ہیں اور الہامی کتب میں یہ ذکر شامل ہے۔ مسلمانوں کے عقائد کے مطابق یہ شخص امام مہدی ہوں گے اور ان کے ساتھ حضرت عیسیٰ کا ظہور بھی ہوگا، اور یہ دونوں علیحدہ شخصیات ہیں۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ آمد امام مہدی کے عقیدے پر ہر دور میں امت کا اجماع رہا ہے۔ یہ مسئلہ کبھی بھی صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین کے ادوار میں آئمہ، فقہا، مجتہدین، علماء و صوفیہ کے درمیان
मुख्तलिफ फिया नहीं रहा। तमाम मकातब फिक्र व मज़ाहिब के यहाँ इस मसले पर हमेशा इत्तफाक ही रहा। अहले तशीह और अहले सुन्नत के दरमियान सिर्फ एक नुक्ते पर इख्तलाफ है कि अहले तशीह के अकीदे के मुताबिक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पैदा होने के बाद गायब हो गए, उनका दोबारा ज़हूर कुर्ब क़यामत के वक्त होगा, जबकि अहले सुन्नत का अकीदा यह है कि वो अभी पैदा नहीं हुए, उनकी वलादत होनी है। इस इख्तलाफ के अलावा उम्मत में उनकी आमद और मकाम व मर्तबे के हवाले से और कोई इख्तलाफ नहीं। अहले सुन्नत और अहले तशीह की कुतुब में ये इख्तलाफ देखा जा सकता है। इनकी आमद और इनकी निशानियों की तफसील हदीस में मौजूद है। फिर भी अब तक महदवियत के कई झूठे दावेदार पैदा हो गए हैं और फना भी हो गए। सच्चे मेहदी की अलामत ही ये है कि वो अपने मेहदी होने का दावा करेंगे, ना कि ऐलान। एक हदीस के अल्फाज हैं, दुनिया की उम्र खत्म हो गई हो और कयामत में सिर्फ एक दिन बाकी रह गया हो तो खुदा उस दिन को इतना लंबा कर देगा कि उसमें मेरे अहले बैत में से एक शख्स की हुकूमत कायम हो सकेगी जो मेरा हम नाम होगा। वो दुनिया को अदलो इंसाफ से इसी तरह भर देगा जिस तरह इससे पहले वो जुल्म से भर चुकी होगी। मुसलमानों के नजदीक हजरत मेहदी और हजरत ईसा कयामत के नजदीक इस्लामी हुकूमत कायम करके दुनिया को अदलो इंसाफ से भर देंगे। एक ऐसे शख्स के बारे में अकायद दुनिया के तमाम मज़ाहिब में मिलते हैं जो आखिर दुनिया में खुदा की सच्ची हुकूमत कायम करेगा और दुनिया को अदलो इंसाफ से भर देगा। हजरत मेहदी का तसव्वुर इस्लाम से पहले भी कदीम कुतब में मिलता है। ज़रतश्ती, हिंदू, मसीही, यहूदी वगैरह सब ये अकीदा रखते हैं कि दुनिया के खत्म होने के करीब एक निजात दहिंदा का ज़हूर होगा जो दुनिया में एक इंसाफ पर मबनी हुकूमत कायम करेगा। यह तसव्वुर मुसलमानों में इसलिए नहीं आया कि इससे पहले यह मौजूद था, बल्कि यह अकीदा अहादीस से साबित है। इमाम मेहदी के वजूद के बारे में इस्लामी कुतब में सराहत से अहादीस मिलती हैं जो हद तवातर तक पहुंचती हैं और इनका ज़हूर मशरिक से होगा, बाज रिवायात के मुताबिक मक्का से होगा। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेहदी मेरे अहले बैत में से हैं। हजरत हुज़ैफा बिन यमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये बैतुल मुक़द्दस के ज़ेवरात की सरगुज़िश्त है, इन्हें इमाम मेहदी वापिस बैतुल मुक़द्दस पहुंचाएंगे। ये ज़ेवरात 1700 बहरी बेड़ों में लदे हुए होंगे जिन्हें याफा के मकाम पर लंगर अंदाज किया जाएगा, यहाँ तक कि इन्हें बैतुल मुक़द्दस मुंतकिल कर दिया जाएगा और अल्लाह ताला बैतुल मुक़द्दस में ही अव्वलीन व आखिर को जमा फरमाएगा। इस हदीस मुबारका से दो बातें सामने आती हैं। नंबर 1, सय्यदना इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लाएंगे तो बैतुल मुक़द्दस यरूशलेम आखिरी बार ही आपके हाथों फतह होगा। आप अपनी आलमी खिलाफत का हेड क्वार्टर बैतुल मुक़द्दस को बनाएंगे। आपका कुल जमाना खिलाफत मकबूल और मुख्तार रवायात के मुताबिक 7 से 9 बरस या 20 बरस है। इससे जायद का जिक्र भी मौजूद है, मगर ये रवायात मकबूल और मुख्तार हैं। अब इन दो मुख्तार रवायात को जमा किया जाए तो इसकी तस्दीक यूं की जा सकती है कि आप मजमूई तौर पर 20 साल हुकूमत करेंगे और इन 20 सालों में से 7 या 9 साल का अरसा ऐसा होगा जब आप खलीफतुल्लाह फिल अर्ज के मर्तबा को पहुंच जाएंगे, यानी पूरी जमीन पर आपकी हुकूमत होगी। रूए जमीन पर सल्तनत इस्लामिया, खिलाफत इलाही और खिलाफत मुहम्मदिया कायम होगी। इस्लाम दुनिया की सुपर पावर के तौर पर सामने आएगा और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम इस खिलाफत और सल्तनत के खलीफा और सरबराह होंगे। ये खिलाफत 7 से 9 बरस कायम होगी और 20 में से 13-14 सालों में अरब से लेकर शाम, कुस्तुनतुनिया, रूम और यूरोप आपकी सल्तनत में आ जाएगा और बाकी सल्तनतें आप बाद में फतह करेंगे। इनकी फतह के बाद आलमी खिलाफत कायम होगी जो कि 7 से 9 साल तक रहेगी। दूसरी बात इस हदीस से यह सामने आती है कि बैतुल मुक़द्दस की फतह के वक्त 1700 बहरी बेड़े इस्तेमाल होंगे। हदीस का यह दूसरा हिस्सा उन लोगों के लिए गौर फिक्र का मतगाजी है जो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के पैदा हो चुकने के दावेदार रहते हैं और हमेशा अगले 2-3 सालों में उनके ज़हूर का ऐलान करते रहते हैं। नीज उनके अनकरीब ज़हूर के हवाले से उम्मत के अंदर ऐसे ख्यालात को फरोग दिया जाता है कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पैदा हो चुके हैं। राकम ऐसे कई उलमा को जानता है जो पिछले कई सालों से बिला नागा हज पर जा रहे हैं ताकि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के हाथ पर बराह रास्त बैत करने वालों में शामिल हो जाएं। हत्ता के कई अफराद ये भी कह रहे हैं कि वो 1960 में पैदा हो चुके हैं और अनकरीब 1-2 सालों में ऐलान करने वाले हैं।
یہ بات بھی ذہن نشین رہے کہ امام مہدی علیہ السلام کی حکومت معجزانہ طور پر خود بخود ہی وجود میں نہیں آ جائے گی، بلکہ دنیا کے واقعات پورے فطری عمل کے ساتھ اس طرح تبدیل ہوں گے کہ بالآخر ایک عالمگیر اسلامی حکومت کا قیام عمل میں آ جائے گا۔ حالات کا معروضی سطح پر جائزہ لیا جائے تو دنیا کے موجودہ حالات دور دور تک بھی اس تصور کا اشارہ نہیں دیتے۔ نیز سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا آج امت مسلمہ بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے 1700 بحری بیڑے جمع کرنے کے قریب آ گئی ہے؟ نہیں، امت مسلمہ کے حوالے سے صورتحال ابھی اس مقام پر نہیں پہنچی۔ امام مہدی علیہ السلام کی آمد میں بھی اتنا وقت درکار ہے کہ تغیرات زمانہ بڑی بڑی تبدیلیاں لانے کا باعث بنے۔ بڑی بڑی طاقتیں اس وقت تک طاقت و تاراج ہو چکی ہوں گی۔ عالمی سطح پر موجودہ طاقت کا ایک توازن ٹوٹے گا۔ عالمی سطح کے توازن میں دور رس تبدیلیاں رونما ہوں گی اور ایک عالمگیر خلافت اسلامیہ کی تشکیل نو عمل میں آئے گی۔ احادیث کے ذخیرہ میں تلاش کے باوجود آج کی سپر پاور کا کہیں بھی اشارہ یا ذکر نہیں ملتا، اور نہ یہ پتہ چلتا ہے کہ اس وقت کون لوگ عالم کفر کی طاقت ہوں گے۔ اس سے توفیق الہی اور فیض مصطفیٰ کے ذریعے یہ تصور اور گمان غالب ہے کہ موجودہ بڑی طاقت کا ذکر نہ ملنا اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اس زمانے کے آنے تک آج کی سپر پاور مٹ چکی ہوگی اور دوسری طاقتیں امام مہدی علیہ السلام کے بدِ مقابل ہوں گی۔ احادیث کے مطالعہ سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت کی بڑی طاقت غالباً یورپ ہوگا، یعنی طاقت کا توازن اس کے پاس ہوگا، اور یورپ کے دارالحکومت میں اس وقت روم ہوگا۔ جس طرح آج یورپ آپس میں متحد ہے، بیلجیم کے برسلز کو انہوں نے اس کے محل وقوع کی اہمیت کی وجہ سے اپنا دارالحکومت بنایا۔ ممکن ہے آنے والے وقتوں میں یورپ اپنا دارالحکومت روم کو بنا لے۔ پس امام مہدی علیہ السلام کی آمد کے وقت کا تعین کرنے کے لیے اس بات کو بھی ملحوظ خاطر رکھنا ہوگا کہ کیا عالمی حالات اس نہج پر پہنچ چکے ہیں اور بیت المقدس کی فتح کے لیے 1700 بحری بیڑے اس وقت امت مسلمہ کے پاس موجود ہیں، اور اگر نہیں تو اس صورتحال اور ان کے عالمی حالات تک پہنچنے میں کتنا وقت درکار ہوگا۔ جب سیدنا امام مہدی تشریف لائیں گے تو 3 شخصیتیں بیک وقت ظہور پذیر ہوں گی: سیدنا امام مہدی علیہ السلام، دجال اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول۔ سب سے مشہور علامت دجال کا خروج ہے، جسے مغربی مفکرین ضد مسیح کہتے ہیں۔ یہ ذکر تورات میں بھی ملتا ہے۔ سورج کا مغرب سے طلوع ہونا یعنی زمین کی گردش میں فرق واقع ہونا۔ قواعد علم و نجوم و فلکیات کے برخلاف رمضان کی پہلی رات کو چاند گرہن اور 15 کو سورج گرہن لگے گا۔ حضرت مہدی کا ظہور مکہ مکرمہ سے ہوگا اور لوگ رکن و مقام ابراہیم کے درمیان ان سے بیعت کریں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہوگا اور وہ حضرت مہدی کے پیچھے نماز پڑھیں گے۔ دجال کا قتل ہوگا اور بیت المقدس فتح ہوگا۔ امام مہدی کے ظہور سے پہلے عربوں میں خون خرابہ اور خونی معرکہ ہوگا، جو کہ حج کے موقع پر ہوگا، اور اسی دوران امام مہدی کے ہاتھ پر بیعت ہوگی۔ وہاں سے مسلمانوں کی تقدیر بدلے گی اور اسلام ایک بار پھر دنیا پر غالب آئے گا۔ پیارے دوستو، روایات بتاتی ہیں کہ امام مہدی علیہ السلام کی آمد سے قبل زلزلے کثرت سے ہوں گے۔ بعض اوقات ہم آج کل کے زلزلوں کو دیکھتے ہیں تو سمجھتے ہیں کہ شاید یہ وہی آمد امام مہدی علیہ السلام کی ہے۔ نہیں، بلکہ یہ تو ان زلزلے کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں۔ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کی وضاحت یوں کرتی ہے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے بعد ایک قسم مشرق میں ہوگا اور ایک زلزلہ مغرب میں اور ایک زلزلہ جزیرہ عرب میں واقع ہوگا۔ خسف وہ زلزلہ ہے جس کے نتیجے میں زمین دھنس جائے گی۔ میں نے عرض کیا، زمین دھسا دی جائے گی حالانکہ اس میں نیک لوگ ہوں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اس کے رہنے والوں میں برائی زیادہ ہو جائے گی۔ اسی طرح ایک روایت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 بہت بڑے زلزلے زمین پر آئیں گے۔ نمبر 1 کرۂ ارضی کے مشرق کی جانب، نمبر 2 کرۂ ارضی کے مغرب کی جانب، اور نمبر 3 سرزمین عرب پر۔ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کی ایک نشانی یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ آپ کے ظہور سے قبل سورج ایک خاص نشانی سے طلوع ہوگا، اور یہ سورج کا مغرب سے طلوع ہونا نہیں بلکہ ایک اور نشانی ہوگی۔ مشرق کی طرف سے ایک بڑا روشن ستارہ بہت لمبی دم والا طلوع ہوگا، دنیا دیر تک اس کو دیکھے گی۔ ایک اور علامت یہ بھی ہوگی کہ امام مہدی علیہ السلام کی آمد سے قبل رمضان المبارک کی پہلی تاریخ کو سورج گرہن ہوگا، اور ایک ہی رمضان میں 2 بار چاند گرہن ہوگا،
اور یہ واقعہ اس سے قبل کبھی نہیں ہوا ہوگا۔ پیارے دوستو، روایات بتاتی ہیں کہ جس سال حج کے موقع پر سیدنا امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا، اس حج پر مینا کے میدان میں بہت بڑی جنگ ہوگی۔ قبائل کے درمیان مقابلے سے بہت زیادہ خون خرابہ اور تباہی ہوگی، جس کا تذکرہ پہلے بھی ہم آپ کو کر چکے ہیں۔ اس کے بعد لوگ اپنا پناہ گاہ ڈھونڈیں گے کہ کسی کے دامن میں پناہ مل جائے، پھر وہ پناہ گاہ بنیں گے حضرت امام مہدی علیہ السلام۔ ثابت روایات میں آتا ہے کہ جب حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا تو سفیانی نامی ایک شخص جس کا تعلق بدبخت اور ملعون یزید کے قبیلے سے ہوگا، وہ ملک شام کے علاقے میں بہت بڑا مقاتلہ کرے گا، جو کوفہ اور عراق کی سرزمین تک بہت سارے شہروں کے تقریباً 1 لاکھ افراد کو قتل کرے گا۔ بعد ازاں مشرق کی سرزمین سے اور احادیث میں خراسان اور کوفہ کا لفظ آیا ہے۔ زیارت کے جھنڈے لے کر لشکر نکلیں گے۔ یاد رہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر غزوات میں جو جھنڈا استعمال فرماتے اس کا رنگ بھی سیاہ ہوتا تھا، اور یہ لوگ جنگ کرتے کرتے آگے بڑھیں گے۔ اس لشکر کی قیادت بنو تمیم کا ایک شخص شعیب بن صالح تمیمی کر رہا ہوگا۔ یہ اکھڑ بدن اور چھوٹی داڑھی والا جوان شخص ہوگا اور ملک شام سے بیت المقدس تک بہت سارے علاقے فتح کر لے گا۔ کہتے ہیں سفیانی کو امام مہدی علیہ السلام کے مدینے سے مکہ آنے کی خبر ہوگی۔ وہ ایک بہت بڑے لشکر کو آپ کو گرفتار کرنے کی غرض سے بھیجے گا۔ مکہ اور مدینہ کے درمیان مقام بیدہ پر زمین پھٹے گی، جو ایک چٹیل میدان ہے، اور اس کا سارا لشکر تباہ ہو جائے گا۔ یوں احادیث میں امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل مقام بیدہ پر زمین کے پھٹنے اور سفیانی لشکر کے تباہ ہونے کا ذکر موجود ہے۔ یہ واقعہ سن کر شام سے قافلے مکہ کی جانب چل پڑیں گے، اور پوری دنیا سے 40 ابدال اور سرزمین عراق کے کل اولیاء بھی مکہ کی جانب چل پڑیں گے اور مکہ میں حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ روایات بتاتی ہیں کہ امام مہدی علیہ السلام کے ایک بھائی ہوں گے، جو ایک روایت کے مطابق باپ کی طرح سے ہوں گے، اور دوسری روایت کے مطابق چچا زاد بھائی ہوں گے، جنہیں ہاشمی کہا جائے گا۔ وہ بھی ایک لشکر لے کر چلیں گے، اور یہ لشکر شعیب بن صالح ترمیمی کے لشکر کے ساتھ مل کر دیگر قافلوں کے ہمراہ سیدنا امام مہدی علیہ السلام کے لشکر میں شامل ہو جائے گا، اور ایک عظیم لشکر امام مہدی علیہ السلام کی قیادت میں سوئے شام اور قسطنطنیہ روانہ ہو جائے گا۔ عرب پر آپ کی حکومت قائم ہو جائے گی، اور پھر عالمی خلافت قائم کرنے کے لیے قسطنطنیہ روانہ ہوں گے۔ یاد رہے اس وقت کا قسطنطنیہ آج کا استنبول ہے۔ یہاں امام مہدی علیہ السلام کے پیدا ہونے کے دعوے دار ذرا غور کریں کہ ابھی تو ترکی مسلمانوں کے پاس ہے، اور جب امام مہدی علیہ السلام ترکی فتح کریں گے تو گویا یہ بدل چکے ہوں گے۔ قسطنطنیہ فتح کرنے کے بعد آپ القدس پر حملہ کر کے بیت المقدس فتح کریں گے۔ بیت المقدس فتح کرنے کے بعد آپ اپنی فوج ہند اور سندھ یعنی پاکستان فتح کرنے کے لیے بھیجیں گے۔ روایات میں یہی آتا ہے کہ غزوہ ہند آپ ہی کے دور میں ہوگا۔ سندھ کی فتوحات، بیت المقدس اور قسطنطنیہ کی فتوحات، برادر روم اور یورپ کی فتوحات اور چائنا کا فتح ہونا، یہ سب امام مہدی علیہ السلام کے ہاتھوں عمل میں آئے گا۔ یاد رہے بیت المقدس کی جو آخری فتح ہوگی وہ بھی امام مہدی کے ہاتھوں ہوگی۔ بیت المقدس کی فتح کے بعد چین بھی فتح ہوگا۔ امام ابن حجر مکی القول المختصر میں بیان کرتے ہیں کہ چین بھی انہی غزوات کے دوران فتح ہوگا۔ روایات میں ہے کہ قسطنطنیہ کی فتح کے لیے امام مہدی علیہ السلام لشکر روانہ کریں گے تو اس میں 1 لاکھ افراد مارے جائیں گے۔ یہ جنگ آپ علیہ السلام کے زمانے میں ہوگی، مگر آپ خود شریک نہ ہوں گے، بلکہ آپ کا لشکر جنگ کرے گا۔ ابتدائی فتح کے دوران یہ خبر ملے گی کہ دجال نکل آیا ہے۔ اس خبر کو سننے کے بعد تمام لوگ امام مہدی علیہ السلام کی مدد کے لیے واپس پہنچ جائیں گے، لیکن یہ خبر جھوٹی ہوگی اور صورتحال مختلف ہوگی۔ سیدنا امام مہدی علیہ السلام تمام لشکر اور افواج کو لے کر بلاد شام اور روم کی فتوحات کے لیے بڑھیں گے۔ جب آپ قسطنطنیہ کی طرف پیش قدمی کریں گے اس وقت آپ کے لشکر میں 70,000 افراد شامل ہوں گے۔ پہلے معرکہ میں 40,000 افراد مارے جائیں گے۔ دوبارہ جب سیدنا امام مہدی علیہ السلام قیادت کر کے جنگ کریں گے تو یہ جنگ عالمی جنگ بن جائے گی۔ اس عالمی جنگ میں 6 لاکھ افراد مارے جائیں گے اور امام مہدی کو فتح نصیب ہوگی۔ اس جنگ کی پیشگوئی بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دی تھی۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنگ عظیم، قسطنطنیہ کی فتح، دجال کا نکلنا،
ये तीनों वाकयात इकट्ठे 7 माह के अंदर ज़हूर पजीर होंगे। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के जरिए दीन का पूरी दुनिया में गलबा होगा। इस हवाले से हजरत अबू तुफैल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि मोहम्मद बिन हनीफा ने फरमाया, हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मजलिस में बैठे थे कि एक शख्स ने उनसे इमाम मेहदी के बारे में पूछा। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, दूर रहो। फिर हाथ से इशारा करते हुए फरमाया कि मेहदी का ज़हूर आखिरी जमाने में होगा और बेदीनी का इस कदर गलबा होगा कि अल्लाह के नाम लेने वाले को कत्ल कर दिया जाएगा। ज़हूर मेहदी के वक्त अल्लाह ताला एक जमात को उनके पास इकट्ठा कर देगा, जिस तरह बादल के मुतफर्रक टुकड़ों को जमा कर दिया जाता है और उनमें यगानगत उल्फत पैदा कर दी जाती है। ना वो किसी से खौफजदा होंगे और ना किसी के इनाम को देखकर खुश होंगे। मतलब ये कि उनका बाहमी रब सबके साथ यकसा होगा। इमाम मेहदी के पास इकट्ठा होने वालों की तादाद ग़ज़वा बदर में शरीक होने वाले सहाबा किराम की तादाद के मुताबिक 313 होगी। इस जमात को एक ऐसी खास फजीलत हासिल होगी जो उनसे पहले वालों को हासिल हुई है, न बाद वालों को हासिल होगी। एक और रिवायत में हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सय्यदा फातिमातुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से इरशाद फरमाया, ऐ फातिमा, कसम है उस ज़ात पाक की जिसने मुझे हक के साथ महबूस फरमाया, बेशक इन दोनों यानी हसन हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की औलाद में से इस उम्मत के मेहदी पैदा होंगे। जब दुनिया फितना और फसाद का शिकार हो जाएगी और फितनों का ज़हूर होगा और रास्ते कट जाएंगे और लोग एक दूसरे पर हमला आवर होंगे, कोई बड़ा छोटे पर रहम नहीं करेगा और कोई छोटा बड़े की इज्जत नहीं करेगा, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उस वक्त इन दोनों यानी हसन और हुसैन की औलाद में से एक शख्स को भेजेगा जो गुमराही के दिलों को फतह करेंगे और बंद दिलों को खोलेंगे। इस उम्मत के आखिरी जमाने में दीन को कायम करेंगे, जिस तरह मैंने इस उम्मत के इब्तदाई जमाने में कायम फरमाया, और वो जमीन को अदल से भर देंगे जिस तरह वो पहले जुल्म से भरी थी। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास हमारी आने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियो को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में जरूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हमसे पूछ सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन।